सबसे पहले आपको बताएं, हाथों में हथियार, पस मंजर में धमाके और आग। कैप्शन है नो मोर मिस्टर नाइस गाय। सदर ट्रंप ने एआई से बनी बंदूक उठाई तस्वीर शेयर करके ईरान को धमकी दे दी। लिखा, ईरान को समझदारी का मुजाहिरा करना होगा। तेहरान अपने मामलात को दुरुस्त तरीके से नहीं संभाल रहा, उसे गैर जौहरी मुआहदे पर दस्तखत का तरीका भी मालूम नहीं। तर्जुमान व्हाइट हाउस के मुताबिक अमरीकी मुज़ाकरातकार ईरान के साथ राबते में हैं। तेहरान अपनी क़यादत के मसाइल से निमटने में मसरूफ है। सदर ट्रंप अमरीकी कौमी सलामती से मुतालिक डील को ही कबूल करेंगे। हाथ में हथियार, पस मंजर धमाकेदार, हर तरफ आग ही आग। No more Mr. Nice Guy. शरीफ आदमी बनने का वक्त खत्म हुआ। सुपर पावर के सदर ने ईरान को पैगाम दे दिया। सदर ट्रंप ने एआई से बनी तस्वीर शेयर कर दी। लिखा, तेहरान को गैर जौहरी मुआहदे पर दस्तखत का तरीका भी मालूम नहीं। ईरान अपने मामला दुरुस्त करे, जल्द समझदारी का मुजाहिरा करे। सदर ट्रंप ने हथियार दिखाकर धमकी दी तो तर्जुमान व्हाइट हाउस ने मुज़ाकरात की बात की। कहा, अमरीकी मुज़ाकरातकार ईरानियों के साथ राब्ते में है। तेहरान इस वक्त अपनी क़यादत के मसाइल से निपटने में मसरूफ है। सदर ट्रंप अमरीकी कौमी सलामती से मुताल्लिक डील को ही कबूल करेंगे। अमरीका ईरान के जंग के दौरान अमरीकी वजीर जंग की पहली बार कांग्रेस के हाउस आर्म्ड कमेटी में पेशी। अमरीका के बेहतरीन मुज़ाकरातकार डील की कोशिश कर रहे हैं। सदर ट्रंप ने वाज़ेह किया, ईरान कभी जौहरी हथियार नहीं रख सकता। पीट हेग्सेट की ब्रीफिंग। जनरल डैनकेन ने कहा कि जंग के दौरान कामयाबी से अहदाफ हासिल किए, हमें अपनी अफवाज को मजीद जदीद बनाने की जरूरत है। Trump, unlike other presidents, has had the courage to ensure Iran never gets a nuclear weapon, and he's ironclad in that. We have the best negotiator in the world driving that deal. 2 months in, on an existential fight for the safety of the American people, Iran cannot have a nuclear bomb. We are proud of this undertaking. These $50 billion of investment in new plants, new assembly lines, and new factories, these are private investments, not taxpayer dollars. This is a historic budget, as you said, Mr. Chairman. This is a fiscally responsible budget. President will employ national force and power based on the political and security situations that a president deems appropriate to use that military force. There's always trade-offs in all of these things. I'm confident that the president always carefully considers these readiness trade-offs. खित्ते में पायदार अमन के लिए पाकिस्तान की कोशिशें मुसलसल जारी हैं। अब्बास इराक़ी ने क़यादत से मशवरे के बाद जवाब देने की यकीन दहानी कराई। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ की विफाकी काबीना के इजलास में गुफ्तगू। कहा, तेल की कीमतों के हवाले से चैलेंजिंग सूरत हाल का सामना है। कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। जंग से पहले तेल की मद में पाकिस्तान का एक हफ्ते का बिल $30 करोड़ था, जो अब $80 करोड़ तक पहुंच गया है। वज़ीर-ए-आज़म ने पब्लिक ट्रांसपोर्ट समेत मुख्तलिफ शोबों में सब्सिडी बरकरार रखने के लिए सूबों से मुशावरत का ऐलान कर दिया। अमन के लिए काविशें पाकिस्तान की हनूज जारी हैं, मुसलसल जारी हैं, उसमें कोई कमी नहीं आई। अब्बास अरागची जो हमारे भाई हैं फॉरेन मिनिस्टर ईरान के, वो तशरीफ लाए अपनी टीम के जरिए। मुझे उन्होंने यकीन दिलाया कि मैं अपनी क़यादत से मशवरा करने के बाद इंशाअल्लाह जल्द आपको जवाब देंगे। खाम तेल की कीमतें दोबारा आसमान से बातें कर रही हैं। परसों जो जुमा है उस दिन फिर हमने नई कीमतों का तयन करना है, जो आलमी मंडियों में जो सूरत हाल है। तो ये एक चैलेंजिंग सूरत हाल है। जंग से पहले हमारा एक हफ्ते का बिल $300 मिलियन था, तो आज वो $800 मिलियन में पहुंच गया। जो कमेटी है जो सूबों के साथ इंटरेक्ट कर रही है, उस कमेटी को मैंने गुजारिश की है कि 1 महीना जो सूबे अपनी दाई फेडरल गवर्नमेंट के साथ मुशावरत में जो सब्सिडीज दे रहे थे, उनको आइंदा भी कंटिन्यू करने के लिए उनसे गुफ्तगू का आगाज किया जाए। और अमरीकी नेवी की जानिब से ईरानी बहरी जहाज़ों की पकड़ धकड़ जारी है। ईरानी फौज ने भी संगीन नताइज की धमकी दे दी। तर्जुमान ईरानी फौज का कहना है कि अमरीकी बहरी जहाज़ों को तहवील में लेने से गुरेज करें। ईरान से मुंसलिक जहाज़ों को पकड़ा गया तो गैर मामूली फौजी कार्रवाई करेंगे। अमरीकी नायब सदर ने पेंटागन की ब्रीफिंग्स पर शकूक व शुबहात का इजहार कर दिया। अमरीकी जरीदे दी अटलांटिक की रिपोर्ट के मुताबिक फौजी क़यादत सदर ट्रंप को जंग की मुकम्मल और दुरुस्त मालूमात फराहम नहीं कर रही। जेडी वेंस ने बंद कमरा मीटिंग्स में कई बार सवाल उठाया
کہ پینٹاگون کی بریفنگز مکمل اور حقیقت پر مبنی ہیں یا نہیں۔ نائب صدر نے میزائل ذخائر میں کمی پر تشویش کا اظہار کیا۔ صدر ٹرمپ کو بھی میزائل ذخائر میں کمی سے آگاہ کر دیا۔ امریکی نائب صدر جے ڈی وینس کو مذاکرات میں فیصلے کا اختیار نہیں تھا۔ وہ مذاکرات میں بار بار فون کالز کرتے رہے۔ امریکی مذاکراتی ٹیم نے متعدد شخصیات کو فونز کیے۔ ایرانی مذاکراتی وفد کے رکن پروفیسر سید محمد مرندی کا دعویٰ۔ روسی ٹی وی کو انٹرویو میں کہا کہ جنگ کے دوران عوامی حمایت کے بغیر کچھ نہ کر پاتے۔ عوام نے فوج کا بھرپور ساتھ دیا اور دشمنوں کے حملوں کو ناکام بنایا۔ امریکہ اور برطانیہ میں پھر ٹھن گئی۔ کنگ چارلز متفق ہیں کہ ایران جوہری ہتھیار نہیں رکھ سکتا۔ امریکی صدر کا برطانوی شاہی جوڑے کے اعزاز میں عشائیے سے خطاب۔ کنگ چارلز نے اپنی گفتگو میں ایران جنگ کا ذکر نہیں کیا۔ برطانوی بادشاہ حکومتی ترجمان نہیں ہیں، برطانوی خبر ایجنسی کا دعویٰ۔ واشنگٹن میں برطانوی سفارت خانے نے موقف جاننے کے لیے بکنگم پیلس سے رجوع کر دیا۔ صدر ٹرمپ نے کنگ چارلز کے کندھے پر رکھ کر بندوق چلا دی۔ امریکہ اور برطانیہ میں ایک بار پھر ٹھن گئی۔ وائٹ ہاؤس میں عشائیہ صدر ٹرمپ نے کہا ایران جوہری ہتھیار نہیں رکھ سکتا۔ کنگ چارلز بھی ہمارے موقف سے متفق ہیں۔ صدر ٹرمپ کے بیان پر برطانوی خبر رساں ایجنسی نے کہا شاہ چارلز نے گفتگو میں ایران جنگ کا ذکر کیا، نہ ہی وہ حکومتی ترجمان ہیں۔ واشنگٹن میں برطانوی سفارت خانے نے موقف کے لیے بکنگم پیلس سے رجوع کا کہہ دیا۔ برطانیہ کی شاہی روایت کے مطابق بادشاہ کے ساتھ ہونے والی نجی گفتگو کو عام نہیں کیا جاتا۔ برطانوی وزیر اعظم کئی بار کہہ چکے ہیں کہ وہ ایران جنگ میں امریکہ کا ساتھ نہیں دیں گے۔ کیئر سٹارمر کے بیانات پر صدر ٹرمپ نے انہیں تنقید کا نشانہ بنایا تھا۔ آبنائے ہرمز کی بندش کے اثرات۔ عالمی منڈی میں خام تیل کی قیمتوں میں مسلسل اضافہ۔ برینٹ کروڈ $118 فی بیرل پر جا پہنچا۔ امریکی خام تیل $106 فی بیرل پر ٹریڈ۔ غیر یقینی صورتحال کے باعث پاکستان سٹاک مارکیٹ بھی لرز گئی۔ 2588 پوائنٹس کی کمی۔ 100 انڈیکس 1,66,582 پر بند ہوا۔ عرب امارات نے اوپیک اور اوپیک پلس سے کنارہ کر لیا، جسے تیل برآمد کرنے والی تنظیم کے لیے بڑا دھچکا قرار دیا جا رہا ہے۔ یو اے نے مستقبل کی پیداواری صلاحیت کو مد نظر رکھتے ہوئے علیحدگی کو ناگزیر قرار دیا۔ تیل کی اضافی پیداوار کو بتدریج اور طلب کے مطابق مارکیٹ میں لایا جائے گا۔ یو اے سالانہ 29 لاکھ بیرل تیل پیدا کرتا ہے۔ تجزیہ کاروں کے مطابق یو اے کا الگ ہونا اوپیک کی کمزوری کا سبب بنے گا۔ اوپیک 1960 میں 5 ممالک نے قائم کی تھی، جس کا مقصد عالمی منڈی میں خام تیل کی فروخت کا تعین کرنا تھا۔ 2016 میں دیگر 10 ممالک کے ساتھ مل کر اوپیک پلس تشکیل دیا گیا۔ یو اے ای نے ابوظہبی کے ذریعے 1967 میں اوپیک میں شمولیت اختیار کی اور 1971 میں اوپیک کا باقاعدہ رکن بنا۔ آگے بڑھتے ہوئے بتائیں، افغان طالبان اور فتنہ خارج کی چمن سیکٹر میں جارحیت۔ پاک فوج کا بھرپور جواب۔ دشمن کی متعدد چوکیاں اور گاڑیاں تباہ کر دی گئی۔ پاک فوج کی مؤثر کارروائیوں کی بدولت افغان طالبان اور بھارتی حمایت یافتہ خوارج دہشت گرد پسپا ہونے پر مجبور ہو گئے۔ سیکیورٹی ذرائع کے مطابق آپریشن خزب للحق مقررہ اہداف کے حصول تک جاری رہے گا۔